इतने मुख्तसर वक्त में आपके और मेरे लिए तोहफा लाए हैं। बड़ी बदनसीबी की बात होगी, खुदा की कसम सुए फहम की बात होगी। बहुत बड़ा बदनसीब बंदा होगा जो इस तोहफे को भी ठुकरा दे। रब का मुनादी बुलाता रहे हय्या अलस सलाह कह के, अल्लाह का मुनादी आवाज दे हय्या अलल फलाह कह के, अल्लाह का मुनादी कहता रहे कद कामतिस सलाह, कद कामतिस सलाह, मुअज्जिन कहता रहे अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। याद रखना, रब ने नींद भी बनाई है, रब ने नमाज भी बनाई है, लेकिन वही नींद का खालिक, वही नमाज का खालिक कह रहा है नींद बेहतर नहीं है, नमाज नींद से बेहतर है। बंदा फिर भी सोया रहे, याद रखना क़यामत में बड़ी बदनसीबी की बात होगी, बहुत बड़ी बदनसीबी की बात होगी। बदनुमा धब्बा बंदा अपने माथे पे लेकर आएगा कि मेरे जिम्मे नमाज नहीं है, जो रब ने मुझे नमाज अता की थी मैंने उसको भी छोड़ दिया। हाँ, मेरे पाक पैगंबर ने फरमाया अगर तुमने वुजू घर से किया है, जमात के लिए मस्जिद आए हो, याद रखना हर कदम तुम उठाओगे अपना रंग दिखा जाती है सोहबत अल्लाह वालों की, अल्लाह से मिलवा जाती है सोहबत अल्लाह वालों की। तुम्हें सवाब ऐसे मिलेगा जैसे एहराम बांध के हज को चल पड़े हो। मेरे दोस्तों, नमाज का मामला ऐसा है, रिसालत महब इस्लाम नमाज से इतना प्यार फरमाते हैं। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नमाज से प्यार की दलील शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया कांदलवी रहमहुल्लाह, अल्लाह इसकी कब्र पे करोड़ों अरबों रहमतें नाज़िल फरमाए। आप उठाइए फ़ज़ाइल अमाल, फ़ज़ाइल नमाज में लिखते हैं रिसालत महब इस्लाम की हदीस का मफ़हूम है बैनल अब्दी व बैनल काफिर अस्सलाह, का मुमिन और काफिर के दरमियान जहां और फर्क है वह एक फर्क नमाज का है। मुमिन नमाजी है, काफिर बेनमाजी है। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु के लिए हजरत शेखुल हदीस ने लिखा है हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु सलात के निजाम की निगरानी बाकी तो जरूर करते, लेकिन अपने गवर्नर जो आमिलीन अमसार थे, शहरों पर गवर्नर थे, उन गवर्नरों पे भी हजरत उमर ने जासूस सिलसिले रखे थे कि क्या इनकी नमाज में कोई सुस्ती तो नहीं है। फिर फरमाते जो बंदा नमाज का नहीं है, जो अल्लाह के लिए नहीं आ सकता, वो बाकियों के लिए क्या आएगा। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम से सहाबा कराम ने नमाज को यूं सीखा, नमाज को यूं समझा, नमाज को फिर पढ़ के उम्मत को एक नमूना दिखाया। मेरे दोस्तों, नमाज के मुताल्लिक में एक जुमला मजीद भी कहने लगा हूं, याद रखना ये नमाज क्या है। हजरत अलीयुल मुर्तजा रज़ी अल्लाह अन्हु से पूछा गया आप नमाज के बारे में क्या इरशाद फरमाते हैं। हजरत अली ने फरमाया मैं दो बातें करूंगा, मैं मखलूक हूं मेरा रब खालिक है, मैं ममलूक हूं मेरा रब मालिक है, मैं मरजूक हूं मेरा रब राज़िक है। मरजूक चाहता है, ममलूक चाहता है, मखलूक चाहती है, मैं अपने खालिक और राज़िक और मालिक से बात करूं तो फिर क्या करें। कहा जब हम चाहते हैं हम अल्लाह से बात करें, एक मिजाज ये है, कभी हम चाहते हैं अल्लाह हमसे बात करे, कभी मिजाज ये है कैफियत बदलती रहती हैं, बंदे के मामलात बदलते रहते हैं, हालात तब्दील होते रहते हैं। कहा जब मैं चाहता हूं मेरा अल्लाह मुझसे बात करे, मैं तिलावत कुरान करता हूं, और जब मैं ये चाहता हूं मैं अल्लाह से बात करूं, मैं हुज़ूर अल्लाह के सामने नमाज शुरू कर देता हूं। हाँ, ये नमाज तो बहुत पुरानी आ रही है। इन्नी अरा नारन, अल्लाह मैंने तो ये आग देखा, इज़रा नारन, सूरत नंबर 20 सूरत ताहा, पहला रकू उठाइए, पारा नंबर 16 उठाइए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने आग देखी कोहे तूर पे, इन्नी आनस्तो नारा, बेगम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बीवी सैयदा सफूरा को बिनते शुएब अलैहिस्सलाम हजरत शुएब की बेटी हैं, कहा यहाँ ठहरो मैं वहां जाता हूँ, लअल्ली आतीकुम मिन्हा बिक़बसिन औ अलन नारे होदा, ये आग नजर आ रही है, इनसे रास्ता पूछूंगा ये बस्ती दर बस्ती किस जगह जाता है, ये वहां से आग लाऊंगा, लअल्लकुम तस्तलून, ताकि तुम अपनी सर्दी को गर्मी में बदल सको। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम गए, रब ने फरमाया या मूसा
انا ربک میں تو تیرا اللہ ہوں فخلانا علیک آپ جوتیاں ایک طرف رکھیے انک بالواد المقدس طویٰ آپ پاکیزہ جگہ میں ہیں اور پھر رب نے فرمایا اے موسیٰ اب سنو آپ کے ساتھ بات کیا ہے انی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری اے موسیٰ یہ ذہن میں رکھنا میں وہ اللہ ہوں وہ وحدہ لا شریک ہوں میرے بعد کوئی خدا نہیں ہے واقم الصلاۃ لذکری نماز تو نے قائم رکھنی ہے وہ میری یاد کے واسطے اور میں کون ہوں فرمایا میں نے ان الساعۃ آتیۃ اکاد اخفیہا لتجزا کل نفس بما تسعی اے موسیٰ میں نے قیامت تو اعلانی ہے لیکن قیامت کے ایگزیکٹلی ٹائم کو متعین کردہ وقت کو میں نے چھپا دیا ہے اکاد اخفیہا میں یہ چاہتا ہوں اس کا بالکل خاص ٹائم پرائم ٹائم چھپا رہے کیوں چھپا رہے لتجزا کل نفس بما تسعی ہر بندہ دنیا میں کام کر رہا کوئی نیکی کر رہا کوئی گناہ کر رہا کوئی اچھائی کر رہا کوئی برائی کر رہا کوئی کسی کے ساتھ بھلائی کر رہا کوئی برا کر رہا ہر بندے کا نامہ اعمال ہے ہر بندے کے معاملات ہیں جو بندہ جو کر رہا ہے تاکہ اس کو وہی بدلہ مل سکے ادھر یہ جملہ کہا اقم الصلاۃ لذکری نماز قائم کر میرے ذکر کے واسطے میری بات کا مطلب نماز بڑی پہلے سے چلی ہے نماز بہت پرانی چلی ہے نماز انبیاء کا طریقہ نماز انبیاء کا وتیرہ نماز انبیاء کا کام نماز انبیاء کے معاملات سے چل کے آئی ہاں یہی موسیٰ علیہ السلام اللہ رب العزت کے وہ نبی ہیں حضرت رسول اللہ کے عرش سے نماز 50 نمازوں کا تحفہ لے کر نیچے تشریف لائے ہیں موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے روایات دو ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے نبی پاک اے نبی اللہ تحفہ کیا ملا کہ میں نے رب کو التحیات للہ والصلوات بدنی باتیں مالی باتیں نیات کی باتیں ساری کی ساری اللہ کو پیش کی ہیں رب نے مجھے 50 نمازوں کا تحفہ دیا ہے کہ تیری امت 50 نمازیں پڑھیں گی مرتبات و مقامات و رتبات و درجات یہ ملیں گے کہا جی بہت اچھی بات ہے لیکن یاد رکھنا میری قوم پر بھی نمازیں فرض ہوئی تھی بہت سے نے پڑھی بہت سے نے چھوڑ دی تھی لہٰذا ایک بار رب کریم سے آپ درخواست پھر کر لیجئے ان نمازوں کو کم کر دیں حضرت رسول اللہ نے درخواست کر دی رب نے فرمایا میں کم کر رہا ہوں روایات دو ہیں یا 5 کم ہوئی یا 10 کم ہوئی اگر ہم 10 کم مانے حضور پاک 4 مرتبہ گئے ہیں اگر ہم 5 کم مانے حضور پاک 9 مرتبہ گئے ہیں اللہ رب العزت کی دربار میں گئے پھر 10 کم ہو گئی اب موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کتنا کہ جی 10 کم ہو گئے 40 کا 40 نہیں پڑھیں گے پھر جائیے یوں جاتے جاتے آخر میں 5 بچ گئی حضور پاک علیہ السلام فرماتے ہیں جب رب نے مجھے 5 دین نمازیں پھر ساتھ ایک جملہ مزید بھی فرمایا جو پہلے نہیں فرمایا تھا وہ یہ تھا کہ اے محمد کریم علیہ التحیت والتسلیم یاد رکھنا تیرے رب کے ہاں قانون بدلتا نہیں ہے تیرے رب کے ہاں معاملات تبدیل نہیں ہوتے ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا رب کے طریقے کو چینج نہیں ہے رب کے طریقے کو بدل نہیں ہے رب کے طریقے کو بالکل معاملات میں الٹ نہیں ہے اللہ کے ہاں ایک ہی طریقہ چلتا ہے اب تیری امت نمازیں 5 پڑھے گی ثواب 50 کا دوں گا ثواب 50 کا دوں گا رب کریم نے یہ جملہ فرما دیا اس سے پہلے اللہ کریم نے یہ بات نہیں کی تھی اب آئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس حضرت موسیٰ نے پھر روک کے پوچھا نبی اللہ بتائیے اللہ نے کیا ترمیم کر دی کہا رب نے تو 5 نمازیں کر دی کہا اب یہ 5 بھی اگر آپ اپنی مہربانی سے ختم کرا دیجئے شاید لوگ نہ پڑھیں حضور پاک نے فرمایا موسیٰ آپ کی بات اپنی جگہ لیکن اب مجھے اللہ سے حیا آتی ہے میرے اللہ نے فرمایا اے میرے نبی تیری امت نمازیں 5 پڑھے گی ثواب 50 کا دو اب نہیں جاتا بس اب بہت ہو گیا حضور پاک علیہ السلام تحفہ لے کر آئے ہیں میرے دوستو یہ وہ نماز ہے جو آپ کو اور مجھ تک پہنچی ہے میرے پاک پیغمبر لائے ہیں رسالت مآب کے لیے اتنی بڑے معاملات کو سیلیبریٹ کر کے اتنا لمبا سفر اس دنیا میں اس سے بڑھ کے کسی مائی کے لال نے آج تک اتنا لمبا سفر اتنے مختصر وقت میں نہیں کیا جو میرے پاک پیغمبر نے معراج کی رات طے کیا ہے رسالت مآب اتنے لمبے سفر اتنے مختصر وقت میں آپ کے اور میری لیے تحفہ لائے ہیں بڑی بدنصیبی کی بات ہوگی خدا کی قسم سوء فہم کی بات ہوگی بہت بڑا
बड़ा बदनसीब बंदा होगा जो इस तोहफे को भी ठुकरा दे। रब का मुनादी बुलाता रहे हय्या अल सलाह कह के, अल्लाह का मुनादी आवाज दे हय्या अल फलाह कह के, अल्लाह का मुनादी कहता रहे कद कामतिस सलाह, कद कामतिस सलाह, मुअज्जिन कहता रहे अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। याद रखना रब ने नींद भी बनाई है, रब ने नमाज भी बनाई है, लेकिन वही नींद का खालिक, वही नमाज का खालिक कह रहा है नींद बेहतर नहीं है, नमाज नींद से बेहतर है। बंदा फिर भी सोया रहे, याद रखना क़यामत में बड़ी बदनसीबी की बात होगी, बहुत बड़ी बदनसीबी की बात होगी। बदनुमा धब्बा बंदा अपने माथे पे लेकर आएगा कि मेरे जिम्मे नमाज नहीं है, जो रब ने मुझे नमाज अता की थी मैंने उसको भी छोड़ दिया। हाँ, मेरे पाक पैगंबर ने फरमाया अगर तुमने वुजू घर से किया है, जमात के लिए मस्जिद आए हो, याद रखना हर कदम तुम उठाओगे तुम्हें सवाब ऐसे मिलेगा जैसे ihram बांध के हज को चल पड़े हो। हज पे पाबंदी, कोरोना क्राइसिस, बाकी मामले नहीं जा सकते, वीजाज क्लोज्ड है, ठीक हो गया भाई, वहां नहीं यहां तो सवाब मिल रहा है। और नमाज के मामलात को औकात से जोड़ा गया, नमाज के मामलात को अमकिना जगहों से जोड़ा गया। इतना बड़ा सवाब नमाज के मसाइल पर रब्बे करीम बड़ा बड़ा सवाब अता फरमा देते हैं। मैं इसकी एक मिसाल देता हूं जी। सुनन इब्न माजा में हजरत अब्दुल्ला बिन बुस्र रजी अल्लाह तआला अन्हु की इमाम इब्न माजा अल क़ज़वीनी रहमहुल्लाह रिवायत लाए हैं। अल्लाह के रसूल जब हिजरत करके मदीना आए, मदीना तैयबा में थे, हुज़ूर पाक के साथ मक्का मुकर्रमा की अक्सरियत मुहाजिरीन सहाबा थे जो सुबह उठते बैतुल्लाह को सलामी पेश करते, शाम को घर जाते बैतुल्लाह को सलामी पेश करते, छुट्टी के दिन में उमरा करते, बैतुल्लाह का तवाफ करते, मकाम इब्राहिम के नवाफिल पढ़ते, चाहे जमजम से पानी पीते, हतीम में दुआएं करते, सफा मरवा की साई करते, बैतुल्लाह के मताहफ में बैठते। और इन लोगों की आदत बैतुल्लाह को देखकर बड़े मामलात की बिल्कुल पक्की हो गई थी। हिजरत हुई, मदीना तैयबा आए, 1 हिजरी, 2 हिजरी, 3 हिजरी, 4 हिजरी, 5 हिजरी, 6 हिजरी, ये न जा सके, सालों के साल गुजर गए। सहाबा कराम के चेहरों पे मक्का मुकरमा जाने की ख्वाहिश ये बिल्कुल उमड़ रही होती थी। इनकी आंखों में काबतुल्लाह को देखने के काबतुल्लाह को देखने की ख्वाहिशात तड़प रही होती थी। रिसालत माब ने इनके चेहरों को पढ़ा, फेस रीडिंग की, इनकी आंखों को देखा, अल्लाह से दुआएं मांगी, इनके चेहरों को देखे हुजूर दुआएं मांगे, इनकी चाहत को देखे हुजूर दुआएं मांगे, इनकी उमंगों को देखे हुजूर पाक दुआएं मांगे। एक दिन अल्लाह के रसूल ने सहाबा कराम को बुलाया, कहा मुझे लगता है तुम्हें उमरा याद है, तुम्हें हज याद है, तुम्हें बैतुल्लाह का दीदार याद है। कहा या रसूल अल्लाह, एक मुसलमान हो वो बैतुल्लाह को जब तक न देखे तो न देखे, लेकिन जो देख के आए वो न देखे तो तड़पता रहता है, तरसता रहता है। या रसूल अल्लाह, वाकई हमारे दिलों में ये ख्वाहिश मौजूद है, लेकिन हालत क़िताल है, हालत जिहाद है, हालत अदावत है, हम नहीं जा सकते, वहां से रुके हुए हैं। हम चाहते हैं ए काश हमारे उमरा हो जाता, ए काश बैतुल्लाह का दीदार हो जाता, ए काश हमारे जिम्मे भी तवाफ का सवाब लिखा जाता। अल्लाह के रसूल दुआएं मांग चुके थे, रब की रहमत ने कुछ और मंजूर कर लिया। हुज़ूर पाक ने फरमाया सुनो, अल्लाह ने तुम्हारी तड़प को सुन लिया। मन ततहरा फी बैतिही सुम्मा अता मस्जिद कुबा फसल्ला फीही रकातिन कान लहू का अज्र उम्रतिन। जिब्राइल आए, अल्लाह का पैगाम दिया, मुझे बताया अपनी उम्मत को तसल्ली दे दो, मदीना के रहने वालों तुम में बैतुल्लाह नहीं है, मदीना के रहने वालों तुम में मक्का मुकरमा की वो उम्रे की चीजें नहीं है, लेकिन रब ने करम किया तुम्हारी तड़प पे, तुम्हारी कुड़न पे, तुम्हारी आवाजारी पे, क़यामत तक के हर मुसलमान को यह सर्टिफिकेट दे दिया है। मन ततहरा फी बैतिही, वो मदीना में हो, अपने घर में या जदीद जुबान में कहूँ अपने होटल में वुजू करे, पाकीज़ा हो, सुम्मा अता मस्जिद कुबा, फिर मस्जिद कुबा आए, फसल्ला फीही सलातन, यहाँ पर आकर 2 रकात कम अज कम या ज्यादा जितनी नवाफिल पढ़ सकता है, कान लहू का अज्र उमरा, ये नमाज से उम्रे का सवाब पहुंचा देगा। नमाज का तो दर्जा, नमाज का तो मर्तबा, नमाज की तो हैसियत, नमाज का तो मकाम ऐसा है। रब्बे करीम एक कुड़न पे
مانگ پہ، ایک نیڈ پہ، ایک ضرورت پہ، ایک حاجت پہ، ایک چاہت پہ عمرے کا ثواب اس نفل کے ذریعے عطا فرماتے ہیں۔ میرے دوستو، اس لیے نماز کا مرتبہ، مقام، درجہ، حیثیت و ویلیو بہت بڑی ہے، بہت بڑی ہے۔ یقین مانے نماز کے معاملات ایسے ہیں، ان جیسے معاملات پہ احادیث پاک میں ہے، حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، نوافل، واجبات، سنن، مستحبات یہ نمازیں گھروں میں پڑھو، جو فرائض وہ مسجد میں پڑھو۔ میں نے اس حدیث پاک پہ کئی بار غور بھی کیا، شروحات بھی دیکھی، تشریحات بھی دیکھی، تفسیرات بھی دیکھی، تفصیلات کے بعد کو پڑھ کے میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ جو آج گھروں میں لوگوں کو شکایات ہیں، میرے گھر میں جنات ہیں، میرے گھر میں چڑیل کا سایہ ہے، میرے گھر میں یہ معاملہ، میرے گھر میں یہ معاملہ۔ بھائی ایک ہی بات ہے، تم نے گھر میں سنتیں پڑھنا چھوڑ دی، تم نے گھر میں مستحبات پڑھنا چھوڑ دی، تم نے گھر میں نمازیں نفلیں پڑھنا چھوڑ دی، تم سب کچھ مسجد میں پڑھتے ہو، تلاوت ہو، تسبیحات ہو، نوافل ہو، سنن ہو، مستحبات ہو، تم گھر میں نہیں پڑھتے، اور یہ چیزیں گھر کی ہیں، فرائض مسجد کے ہیں، تم گھر میں نوافل پڑھو گے، تسبیحات کرو گے، وہاں پر آپ مستحبات پڑھو گے، سنن پڑھو گے، واجبات پڑھو گے، وہاں پر بیٹھ کے تلاوت قرآن کرو گے۔ جنات تو ہر جگہ ہے، انسان سے 9 گنا زیادہ، جہاں ایک انسان وہاں 9 جن، جہاں 2 انسان وہاں 18 جن، جہاں 3 انسان وہاں 27 جن، جہاں 9 انسان وہاں 81 جن، کیونکہ 9 گنا زیادہ ہیں تو جنات تو ہیں۔ تمہیں گھر میں نماز پڑھتے جن بھی دیکھے گا، اولاد بھی دیکھے گی، جن کے ساتھی بھی دیکھیں گے، نوافل پڑھتے وقت، مستحبات پڑھتے وقت، سنن پڑھتے وقت، تسبیحات کرتے وقت، تلاوت کرتے وقت جنات دیکھیں گے۔ اور شریر آدمی شریف کو دیکھے حالت نماز میں، شریر آدمی شریف کو دیکھے حالت نوافل میں، قدرتی طور پر اس پہ رعب آ جاتا ہے، دبدبہ آ جاتا ہے، ہیبت آ جاتی ہے، جلالت اس پہ فٹ ہو جاتی ہے۔ جی وہ نمازی سے ایٹومیٹکلی پریشر رائز ہو جاتا ہے، تو شریر جنات تم سے ڈرتے، شریر جنات تم سے کنارہ کرتے، شریر جنات تمہیں دیکھ کر کدھر ادھر کے معاملات میں بھاگ جاتے۔ تو نے چھوڑی گھر میں نمازیں، نفل والی، سنت والی، واجبات والی، مستحبات والی، تسبیحات چھوڑی، تلاوت چھوڑی، جن تمہارے اوپر سرکش ہو گیا۔